उम्मत पर जो जो मुसीबतें आनी थी पता था, जो जो बीमारी आनी थी पता था, जो जो फितना आना था पता था, हर बीमारी का इलाज किया, हर मसले का जवाब दिया, उम्मत को अंधेरे में नहीं छोड़ा। इतना इल्म सरकार दे के गए हैं। तो जब वबा आनी थी मुआशरे में कि कोई आल के खिलाफ भौंके या कोई असहाब के खिलाफ बोले और बकबक करे, तो मेरे आका अलैहिस्सलाम ने अपनी तरफ से फिर इस पर भी गुफ्तगू फरमाई। फरमाया फमन सब्बहुम, जिसने इन पाकों को गाली दी, जिन्हें रब ने चुना, मेरे असहार बनाए, मेरे वजीर बनाए, फमन सब्बहुम, जिसने इनको गाली दी, फअलैहि लानतुल्लाह, उस पर अल्लाह की लानत है। वो जात जो रहमत आलम है। अब किस कदर उनके नजदीक ये इतना बड़ा जुर्म हुआ कि वो लानत करने पे आए। फमन सब्बहुम, फरमाया ए टू जेड जितने सहाबा हैं और जितने अहले बैत अतहार हैं, फरमाया इनमें से जो किसी को गाली दे, फअलैहि लानतुल्लाह, उस पर अल्लाह की लानत है, वल मलाइका, फरिश्तों की लानत है, वन्नास अजमाइन, सारे लोगों की लानत है। अब आगे, ला युक़बलु मिन्हु सर्फुन वला अदल, क़यामत का दिन होगा, एक बंदा जिसने बड़ी नमाजें पढ़ी होंगी, रोजे, हज, ज़कातें, खैरात, मैदान माशर में बोर्ड लगे होंगे कि ये जैद के आमाल के ढेर हैं, ये अमर के, ये बकर के, ये खालिद के। जब उसके नाम की तख्ती लगी होगी तो अमल एक भी उसे नजर नहीं आएगा। हैरान होगा वो, मेरी नमाजें कहां गई हैं, मेरे रोजे कहां गए, मेरा हज कहां है, मेरी ज़कातें कहां है, मैंने जिंदगी भर इतने नेक काम किए, वो किधर गए। तो उसे कहा जाएगा जो हजरत आयशा सिद्दीका को गाली दे, उसे नमाज का सवाब नहीं मिलता। ला युक़बलु मिन्हु यौमल क़ियामति सर्फुन वला अदल, क़यामत के दिन उसे ना फर्ज का सवाब मिलेगा ना नफल का मिलेगा। सब कुछ पे पानी फिर जाएगा, सब कुछ ज़ाया हो जाएगा। अगर क़यामत के दिन इस बात का पता चलता, पहले ना चलता, तो बंदे हाथ मलते रह जाते, हाय अफसोस, मरने से 5 घंटे पहले ही पता चल जाता तो मैं कुछ कोशिश करता। तो सरकार ने इतना करम किया कि सदियों पहले ही बता दिया है कि मामूली ना समझना मेरे यारों के खिलाफ बोलना, मामूली ना समझना मेरी आल के खिलाफ बोलना, ये तो इतना बड़ा मसला है। इंसान से पहले तो अमल करना मुश्किल बड़ा है, और ये ऐसा रोग है कि इससे कोई अमल बचता ही नहीं। ला युक़बलु मिन्हु यौमल क़ियामति सर्फुन वला अदल, फरमाया ढूंढेगा जब अमल को, रब की तरफ से पता चलेगा तूने फलां मोड़ पे हजरत सिद्दीक़ अकबर को बक बक की थी, हमने सब पे पानी फेर दिया। तूने हजरत मौला अली, हजरत उस्मान गनी, हजरत फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम, उनके खिलाफ तू बोला था, इस वजह से वो सारे अमल कलदम, कुछ भी कबूल नहीं होगा तेरा, सब तेरे मुंह पे मारा जा रहा है। आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल ना मानेंगे क़यामत को अगर मान गया। अब ये मैंने शुरू में कहा कि जो सुन्नी मजाज है उसको तो ये दोनों बातें ही सुन के खुशी है कि शुक्र है मैं तो शुरू से ही अल्लाह के फजल से इन हदीसों के मुताबिक मेरा तो कोई नुकसान नहीं है। खुश है कि आल की मोहब्बत भी हासिल है, असहाब की भी हासिल है, और जो आल की मोहब्बत का दावा करके असहाब से बुग़्ज़ रखे या असहाब की मोहब्बत का दावा करके आल से बुग़्ज़ रखे, वो इन हदीसों को नहीं सुन सकते। और ये हदीसें बताती हैं कि ये दोनों तरफ की मोहब्बत सच्ची हो तो इकट्ठी पाई जाती है, अगर एक तरफ की हो तो सच्ची होती नहीं है, क्योंकि मोहब्बत की वजह है सरकार की जात। तो जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात एक है, कानून है सबब एक हो तो मुसब्बब भी एक होता है, तो जब मोहब्बत की वजह एक है तो मोहब्बत भी एक है। और इतनी एक है, इतनी एक है
کہ پورے اسلام کی بنیاد جب رکھنی تھی تو نیچے مکس کر کے ان دو محبتوں کو رکھا گیا. اب دیکھو نا، چھوٹی سی چیز ہو، عام سی، اس کی بنیاد کے لحاظ سے بھی بندہ بڑا بندوبست کرتا ہے، اور بنیاد کی بڑی ویلیو ہوتی ہے. چھوٹی سی دیوار، اور جس دیوار پر پوری عمر موقوف ہے بندے کا سارا دین، بندے کا سارا ایمان اسلام، اس دیوار کی پھر، اس بنیاد کی پھر کتنی ویلیو ہے. تو اس واسطے آج کی گفتگو میں یہ حوالہ جات تمہیں پیش کر رہا ہوں کہ گلی گلی محلے محلے پہنچاؤ. اگر کسی کی بنیاد میں فرق رہ گیا ہے تو اب وہ فرق نکالا جا سکتا ہے. یہ اسلام میں ایسا ہے، فرق نکالا جا سکتا ہے. روح نکل گئی پھر نہیں نکلے گا فرق. اور پھر اس پیپر میں جو فیل ہو گیا اگلے پیپر ہوں گے ہی نہیں، کہ عمل اس کا ہوگا، حساب جو اس پاس ہوگا تو پھر نماز روزے کا آگے چلے گا کہ نماز کے نمبر کتنے ہیں، روزے کی کتنے ہیں. اور یہ عقیدے والا فیل ہو گیا تو اگلا کوئی ہے نہیں، سیدھا جہنم میں چلا جائے گا. تو اس بنیاد پر آپ کے سامنے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان رکھنا چاہتا ہوں. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو خصوصی طور پر پختگی کے لیے یہ پیغام عطا فرمایا، اور متعدد ماخذ کے اندر یہ حدیث شریف موجود ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لِكُلِّ شَيْءٍ أَسَاسٌ، ہر شے کی کوئی نہ کوئی بنیاد ہوتی ہے، ہر شے کی. وَأَسَاسُ الْإِسْلَامِ، اسلام کی بنیاد کیا ہے؟ ہر شے کی جو بنیاد ہے تو اسلام کی بنیاد کیا ہے؟ فرمایا حب اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و اصحابی. اسلام کی یعنی ہر مومن کا جو اپنا ایمان ہے جس پر اسے کامیابی ملنی ہے، اسلام ہے اس کا، اس کی بنیاد کیا ہے؟ فرمایا دو چیزوں کو بنیاد بنایا گیا ہے. کون کون سی؟ مفتی کا فتویٰ نہیں، سرکار کا فرمان ہے. حب اصحاب رسول اللہ، حب آل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و اصحابی، اللہ کے رسول اللہ السلام کی آل کی محبت اور اصحاب کی محبت، یہ دونوں بنیاد ہے. دونوں ہوں گی تو بنیاد چلے گی، اگر فرق ہوا تو بنیاد ہی نہیں ہے. لہذا آج سروے کر لو، آج جائزہ لے لو. اگر کسی میں کمی ہے تو آج توبہ کرے، اگر کسی میں کمی ہے تو آج توبہ کرے. یہ دعوت ہے اہل بیت کی، ابھی میں اس کا حوالہ پیش کرتا ہوں. یہ دعوت ہے اصحاب کی، ابھی میں اس کا حوالہ پیش کرتا ہوں. اور دوسری طرف میدان معاشر ہے. قیامت کے دن کی تھوڑی سی بھی جو فائدے کی چیز ہے اس کی بندے کو بڑی ڈیمانڈ ہے. لوگ پوچھتے ہیں کس وظیفے کا اتنا ثواب ہوگا، میں کیا کروں تو آسانی ہوگی. پل تو 15 فٹ کا بھی ہو پاس کرنا بغیر اس کے مشکل ہو جاتا ہے. تو پل صراط ہے کروڑوں کلومیٹر لمبا، جہنم کے دو دیواروں کے درمیان، تلوار سے تیز اور بال سے باریک، کیسے گزر ہوگا؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ویسے تو بڑا مشکل ہے لیکن ایک طریقہ اس کا موجود ہے. سرکار ارشاد فرماتے ہیں، فرمایا اثبتکم علی الصراط اشدکم حبا لأہل بیتی ولأصحابی. فرمایا سب سے زیادہ ثابت قدمی سے اس پل سے وہ گزرے گا. کتنی دیر میں؟ آنکھ جھپکنے میں. کون؟ فرمایا جس دل میں میری آل کا بھی شدید ترین پیار ہے اور صحابہ کا بھی شدید ترین پیار ہے. یہ کتنا قیمتی نسخہ ہے اور سرکار کی طرف سے دستخط شدہ ہے اور معاشر میں اس پر سارا مدار ہے. تو آج پھر اس کی تبلیغ کی ضرورت ہے، آج اس کی تشہیر کی ضرورت ہے. آج اس سلسلے میں ہر ایک کو اپنے ذہن، دماغ، دل کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ کیا میرے اسلام کی بنیاد میں کوئی کمی تو نہیں. اور قیامت کے دن جو پل صراط سے پار ہونا ہے ثابت قدمی کے ساتھ، ایک ہوتا لفظ ثابت
جو تم بولتے ہو فلاں تو بڑا ثابت قدم ہے، جیسے تم جلسہ کرنے میں ثابت قدم